बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम इस्लाम और इंसान के साथ मैं हूं आपका मेज़बान रियाज खान। आज जिस मौजू पर हम बात करेंगे वो बड़ा अहम मौजू इस हवाले से है कि हमारे यहाँ आम तालीम याफ्ता अफराद के अज़ान में बहुत से सवालात होते हैं, लेकिन उन सवालात का उन्हें कोई प्रॉपर जवाब नहीं मिलता। इस प्रोग्राम में हम कोशिश करते हैं कि उन तमाम शुकूक व शुबहात को दूर करें जो एक आम पढ़े लिखे फर्द के जहन में होते हैं। आज का हमारा मौजू है इस्लाम और फिक्र व तदब्बुर, और इस मौजू पर हमारे साथ एक दफा फिर हमारे सवालात के जवाब देने के लिए मौजूद हैं हमारे स्टूडियोज में मारूफ आलिम दीन हजरत अल्लामा हाफिज मोहम्मद शफाअत रसूल। अस्सलाम वालेकुम अल्लामा साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। अल्लामा साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आप हमारे स्टूडियोज में तशरीफ लाए, और उसके साथ ही मुझे शुक्रिया अदा करना है इन तलबा व तालिबात का जो इस वक्त हमारे स्टूडियोज में मौजूद हैं और हमारे इस मौजू पर हमारा साथ देंगे सवालात करने में। आप सबका भी बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लामा साहब, बात करते हैं हम इस्लाम और फिक्र व तदब्बुर के हवाले से। पहला तो बुनियादी सा सवाल वही है कि फिक्र क्या है, तदब्बुर क्या है, और क्या ये दोनों एक ही किसी चीज के दो रुख हैं या दोनों अलग अलग चीजें हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंसान को हैवानात से जो चीज जुदा और मुमताज करती है वो है इंसान की तफक्कुर तदब्बुर की सलाहियत। रब्बुल आलमीन ने कुरान में कहा, वल्लाहु अखरजकुम मिन बुतूनि उम्महातिकुम ला तालमून शैआ वजअल लकुमुस समा वल अब्सार वल अफइदा कलीलन मा तशकुरून। कि रब्बुल आलमीन ने जब तुम्हें माँ के पेट से बाहर निकाला तो तुम कुछ नहीं जानते थे। वजअल लकुमुस समा वल अब्सार वल अफइदा, फिर उसने तुम्हें कान, आंखें और दिल दिए ताकि तुम इन जराए से इल्म हासिल करो, और इल्म हासिल करने के बाद इंसान में सलाहियत पैदा होती है तफक्कुर और तदब्बुर की, फिक्र व तदब्बुर की। तो या फिक्र व तदब्बुर का माना यह है कि इंसान अपने इल्म के साथ मौजूद अशिया से वो चीज़ें हासिल करें जो मौजूद नहीं, जो मौजूद इल्म है, जो मौजूद अशिया हैं, जो मौजूद कवानीन हैं, जो मज़ाहिर फितरत आपके दायरा इल्म में हैं, उनकी बुनियाद पर वो चीज़ें हासिल करना कि जिन्हें इंसान आज तक हासिल नहीं कर सका। गोया तफक्कुर व तदब्बुर और ताक़ुल और तफक्को, इन सब का माना यह है कि आप अपने इल्मी इस्तेदाद को बरूएकार लाते हुए हाजिर से गायब को हासिल करें। जिस तरह जितनी आज साइंसी इजादात हैं ये सब फिक्र व तदब्बुर का नतीजा है कि ये सब चीज़ें कायनात में पहले से मौजूद थीं। इंसान ने जो आज इजादात की हैं वो गायब थीं, उनको हासिल किया, इन इजादात को उन्होंने हासिल किया उस इल्म की बुनियाद पर जो इल्म उनके पास मौजूद था। यानी जो इल्म, जो उसूल, जो कवानीन आपके पास मौजूद हैं, उनकी बुनियाद पर आप फिक्र का सफ़र जारी रखते हुए वो अशिया, वो चीज़ें या वो कवानीन हासिल कर लें जो अभी तक इंसान के इहाता फिक्र में ना आई हूँ। इसे कहते हैं फिक्र व तदब्बुर। अच्छा अल्लामा साहब, आपने जिक्र किया मुख्तलिफ इजादात का, तो इजादात तो कहीं से भी हो रही हैं, कोई भी शख्स कर रहा है और वो ज़ाहिर है इंसानों को उसका फ़ायदा हो रहा है। फिक्र व तदब्बुर हर शख्स के साथ मुंसलिक है। इस्लाम इसको किस तरह से डिस्टिंक्शन देता है, इस्लाम इसको किस तरह से मुमताज़ करता है फिक्र व तदब्बुर को? इस्लाम की सारी तालीमात, इस्लाम की उसूल, इस्लाम की मबादियात, इस्लाम का निज़ाम हयात, इस्लाम का निज़ाम अकायद, इस्लाम का निज़ाम सियासत व मईशत, माशरत, तालीम और निज़ाम सेहत, ये जितना कुछ हमें इस्लाम ने दिया है इसकी बुनियाद ही अक्ल फिक्र पर है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब दावत दी इस्लाम की और अपने नबी होने का ऐलान किया तो आपने ये नहीं कहा कि बस मुझे मान लो, नहीं, ऐसे नहीं कहा, बल्कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
دعوی نبوت کے ساتھ دلیل رکھی اور دعوے کے ساتھ دلیل دیتے جانا، اس کو کہتے ہیں تفکر و تدبر۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اپنی نبوت کی بات کی تو ساتھ دلیل رکھی۔ دلیل کیا رکھی؟ فرمایا فقط لبثت فیکم عمرا من قبلہ افلا تعقلون، میں نے 40 سال تک تم میں نہ کبھی جھوٹ بولا، نہ کوئی دعویٰ کیا، نہ کبھی حرص کیا، نہ کسی بڑے عہدے کی لالچ میں نے افتراء بازی کی۔ 40 سال میری زندگی تمہارے سامنے ہے، میں نے تمہارے سامنے شادی بھی کی، میں نے تمہارے سامنے تجارت بھی کی، میں نے تمہارے ساتھ پنچایت بھی کی، سارے معاملات میں میں تمہارے ساتھ رہا اور تم میرے ساتھ رہے۔ کبھی تم نے 40 سالہ یہ زندگی میں محسوس کیا کہ میں کسی منصب کی لالچ میں کچھ کرنا چاہتا ہوں، کسی عہدے کے لیے میں کچھ کرنا چاہتا ہوں، یا میں سوسائٹی میں اپنے آپ کو ممتاز اور منفرد بنانے کے لیے کوئی سوچ کبھی آپ لوگوں نے میرے دماغ میں محسوس کی؟ کیا 40 سال کی عمر یہ کیریئر کے آغاز کا وقت تو نہیں ہوتا؟ اگر میں کچھ کرنا چاہتا ہوں، میں کچھ حاصل کرنا چاہتا ہوں یا میں منوانا چاہتا ہوں تو اس کے لیے عمر اس سے پہلے کی ہوتی ہے۔ فرمائے کہ میری 40 سالہ زندگی یہ جو تم میں نے گزاری ہے، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ میں اللہ کا سچا رسول ہوں، ورنہ یہ باتیں اگر میری زندگی میں پہلے بھی ہوتی تو تم آج مجھے مسترد کر دیتے۔ تو فرمایا افلا تعقلون، تم اس میں غور و فکر کرو، عقل سے کام لو، اگر تمہیں میری بات سمجھ آتی ہے تو مجھے رسول مانو، اور اگر نہیں سمجھ آتی تو نہ مانو۔ اسی طریقے سے فکر و تدبر کی اہمیت پر ایک اور قرآن کی آیت ہے، اس میں اللہ تعالیٰ خود انسانوں سے مخاطب نہیں ہو رہا، بلکہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی سے کہا کہ تم اس وحی کی زبان سے انسانوں سے مخاطب ہو، اور کیا کہا؟ قل انما اعظکم بواحدہ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیں کہ میں تمہیں ایک چیز کی نصیحت کرتا ہوں۔ اب آپ اندازہ لگائیں، اللہ کا کلام ہے، وحی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زبان سے ارشاد فرما رہے ہیں، اور کتنی اہمیت کے ساتھ کہ میں صرف ایک چیز کی تمہیں نصیحت کرتا ہوں، ایک چیز تمہیں سمجھانا چاہتا ہوں میں۔ اب انسان سوچتا ہے کہ رب کا کلام ہے، اتنی بڑی کائنات ہے رب کی، اتنی بڑی اس کی تخلیق ہے، پتہ نہیں وہ ایک چیز جو اس کے نزدیک جس کو وہ بیان کرنا چاہتا ہے وہ پتہ نہیں کتنی اہمیت کی حامل ہوگی۔ اعظکم بواحدہ، یہ واحد کا لفظ اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے، واحدہ، کہ میں ایک بات کی نصیحت کرنا چاہتا ہوں۔ اب انسان سوچتا ہے، ہر بندہ اپنے ذہن سے سوچے گا، پتہ نہیں اللہ نماز کی بات کرنا چاہتا ہوگا، وہ ایک بات جو اس کے نزدیک سب سے زیادہ اہمیت ہوگی وہ نماز کی ہوگی۔ کوئی سوچ رہا ہوگا شاید یہ زکوٰۃ کی بات کرنا چاہتا ہوگا اللہ تعالیٰ، کہ اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ اہم چیز زکوٰۃ ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کیا کہنا چاہتا ہے؟ کہتے ہیں کہ بس ایک نصیحت، صرف ایک نصیحت، ان تقوموا للہ مثنی و فرادا،